آئیے اختتام کے اس مرحلے پر خطبہ صدارت سماعت کریں۔ ایوت محل کے کلگاؤں سے تشریف لائے ہیں ڈاکٹر سید یحییٰ نشید صاحب۔ نعتیہ ادب کا ایک مشہور اور معروف نام ہے۔ نعت رنگ کراچی اور دبستان نعت میں بڑے اہتمام سے شائع ہوتے ہیں، کئی کتابوں کے مصنف ہیں، نعتیہ ادب میں ان کا اپنا ایک مقام ہے۔ آئیے خطبہ صدارت ان سے سماعت کریں۔ میں بہت ہی ادب سے جناب ڈاکٹر سید یحییٰ نشید صاحب سے ملتمس ہوں تشریف لائیں اور خطبہ صدارت پیش کریں۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ معزز سامعین کرام، الحمدللہ آپ لوگوں نے صاحب کتاب سلیم شہزاد صاحب کی شخصیت اور ان کی ادبی خدمات پر سیر حاصل تبصرہ سنا ہے۔ یہاں 6-7 مقالے پڑھے گئے ہیں، ان میں شاید دو مقالے ایسے ہیں جو کتاب کے تعلق سے ہیں، باقی مقالے اور باقی مضامین جو ہیں وہ صاحب کتاب پر ہیں۔ آج جو محفل برپا کی گئی ہے وہ کشفیے کے رسم اجرا کی ہے۔ ہمیں چاہیے تھا کہ کچھ اس کتاب کے بارے میں بھی بولا جائے، اس کے نظریات، اس میں شاعر نے کس انداز میں شاعری کی ہے، کون سے طریقے اپنایا ہے، وہ خاص طور سے تقدیسی شاعری۔ تقدیسی شاعری کے تعلق سے اردو کے ناقدین، اور وہ بھی بہت بڑے بڑے ناقدین، کا یہ خیال ہے کہ تقدیسی شاعری یا عقیدے کی شاعری میں شعریت نہیں رہتی۔ ان میں سے اکثر لوگوں کو میں جانتا ہوں جو مذہب بیدار ہیں، تو کہاں سے انہوں نے شاعری پڑھی ہوں گی، مذہبی شاعری۔ بہرحال ان کے یہ جو دعوے، بڑے بڑے دعوے تھے، اس دعوے کو سلیم شہزاد نے اپنی یہ کتاب میں جھٹلا دیا۔ اچھا، بعض وقت ہمارے سلیم شہزاد صاحب بھی ہاں میں ہم ملا دیتے ہیں، نہیں وہ تقدیسی شاعری کا، اب ان کے سامنے انہی کی کتاب ہے، ان کے سامنے انہی کی کتاب ہے۔ تو اس تقدیسی شاعری میں یعنی کشفیہ میں 7 عنوانات ہیں، حمدیہ ہے، نعتیہ ہے، منقبتی ہے، دعائیہ ہے، وغیرہ وغیرہ۔ حمدیہ اشعار میرے خیال سے 7 یا 8 منظومات ہیں، اس میں سرسری طور پر دیکھا میں نے۔ اس میں خدا کے تعلق سے جو اوصاف بیان کیے گئے ہیں یا جو باتیں خدا کے تعلق سے کہی گئی ہیں، اس میں فکر کے بجائے یعنی ذہن کے بجائے دل کو اس میں مقام دیا گیا ہے، اس لیے کہ خدا کے تعلق سے اگر ذہن کتنی بھی فکر کر لے، کچھ بھی سوچ لے، مولانا آزاد کے خیال سے کہ آدمی کی جو فکر ہے وہ ٹھوکر کھاتی ہی ہے، بس اللہ کی ذات ایسی ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنی تفسیر میں الہ کے معنی حیرت میں ڈالنے والا بھی کہے۔ اب حیرت
हैरत का इजहार दो तरीके से करता है, या तो इस्तेजाबिया अंदाज में या इस्तफहामिया अंदाज में। हजरत ये सलीम शहजाद की जितनी भी ये मंजूमात हम्द पर हैं, उनमें से 3 या 4 नज़में ऐसी है जिसमें इस्तेफामिया अंदाज को अपनाया गया है, और इस ढंग से अपनाया गया है इस्तेफामिया अंदाज कि उसमें इस्तेजाबिया उनसर भी दाखिल है। और इससे पता चलता है कि सलीम शहजाद अपनी मंजूमात में, हमदिया मंजूमात में खुदा को ढूंढने की, खुदा को तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। नात हमद के बाद नात का ही दर्जा है। नात अगरचे के आम तारीफ को भी कहते हैं, लेकिन इस्तिलाह में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औसाफ बयानी को नात कहा जाता है। इसमें अरबी से लेकर आज दौर हाजिर के उर्दू अदब तक नातों का सिलसिला बहुत लंबा चौड़ा है, और अच्छी अच्छी नातें कही गई हैं। और क्यों ना कहा जाए नाते रसूल क्यों ना कहा जाए कि खुद अल्लाह ने हमारे प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुरान हकीम में तारीफ़ किया। सलीम शहजाद ने नातों के सिलसिले में भी इसी वतीरे को अपनाया है। उनके यहाँ सरसरी तौर पर जो मैंने देखा है तो मोहतात अंदाज का ख्याल रखा गया है, वो अंदाज जो अरबी में नात निगारों का रहा है। नात के बाद मनक़बत है। सहाबा कराम रजी अल्लाहुम अजमईन की और बुजुर्गान दीन की तारीफ़ व तौसीफ़ को मनक़बत कहा जाता है, और ये सिलसिला भी हमारे तक़दीसी अदब और हमारे मजहबी अदब का एक जुज़ है। उसके मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ कि हम ईदैन के मौके पर और जुमे के दिन खुतबा पढ़ते हैं। खुतबा सानी में खुलफाए राशिदीन की मनक़बत का ज़िक्र है। जब खुतबे में है ज़िक्र तो फिर यह सहाबा कराम की हम मनक़बत क्यों ना अदा करें, इसका ख्याल सलीम शहजाद ने रखा है, और वहाँ भी मोहतात अंदाज में सहाबा कराम रजी अल्लाहुम अजमईन की तारीफ़ बयान किया। दुआ, उनकी एक किताब का नाम ही दुआ पर मुंतशर है। इसमें दुआया कलमात भी हैं, और दुआ में इल्हा, बेकसी, बेबसी, इसका एतराफ़ ज़रूरी है, तज़र्रुअ होना उसमें। और इसकी बेहतरीन मिसाल हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताइफ की दुआ है। उसका अरबी तो हमको समझ में नहीं आती, उर्दू उसका तर्जुमा ही पढ़ेंगे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इतना तजर्रो, और वैसे हालात से भी गुजरे थे उस वक्त ताइफ के मैदान में। उसकी वजाहत की यहाँ ज़रूरत नहीं, बस इशारतन कह रहा हूँ कि ताइफ के मैदान में दावत के काम के सिलसिले में जब वहाँ जाना हुआ तो लोगों ने बड़ी तकलीफ दी, बहुत ज़रूरत पहुँचाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। उस वक्त बेबसी और बेकसी के आलम में बारगाह खुदाबंदी में जो अल्फाज आपकी ज़बान से दुआया अंदाज में निकले हैं, उसमें बड़ा तजर्रो और बड़ा इल्हा और बड़ी बेबसी और बड़ी बेकसी दिखाई देती है। इस किताब में कशफिये की दुआया मंजूमात में भी तकरीबन वही उनसर लाने की सलीम शहजाद ने कोशिश की है। अब्र गोहरबार गालिब की मसनवी है, उसके हम्द व नात का फ़ारसी का तर्जुमा उन्होंने अपनी इस किताब में किया है। उसका एक हिस्सा मेराज नबी भी है, गालिब ने मेराज नबी पर भी लिखी है, उसको शायद उन्होंने
چھوڑ دیا کیوں تو کافی طویل ہے, تقریباً 180 اشعار ہے اس کے, تو اس کو نظر انداز کر دیا. انہوں نے صرف حمد اور نعت کے حصے کو لے کر اس کا ترجمہ کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں اس کشفیہ میں ہم کو دیکھنے کو ملتی ہے. یہ کتاب لکھ کر ہمارے سلیم شہزاد صاحب نے ان دعووں کو توڑ دیا ہے, ان دعووں کو ختم کر دیا ہے کہ مذہبی شاعری یا عقیدت کی شاعری میں شعریت نہیں ہوتی. یہ کتاب شعریت سے بھرپور ہے. اتنا کہنا.